बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस लेक्चर में हम बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करना जा रहे हैं कि जब आप कोई मकान लेते हैं, दुकान लेते हैं, कोई प्लाट लेते हैं, कोई अराजी लेते हैं, तो आपने अक्सर सुना होगा कि मुश्तरी होशियार बाश यानी जो परचेज़र है उसको विजिलेंट होना पड़ता है, उसको सारी ज़िम्मेदारी उस पर आयद होती है कि वो देख सुन कर परचेज़ करे वो अराजी, वो प्रॉपर्टी। तो आज की इस वीडियो में मैं कुछ प्रिकॉशंस, कुछ एहतियातें आपको बताऊंगा कि जो आपको चाहिए ज़मीन खरीदते वक्त। पहली बात तो सबसे पहले आपने देखना है, जिससे आप कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं, कोई मकान ले रहे हैं, कोई दुकान ले रहे हैं, कोई अराजी ले रहे हैं, वट एवर जो भी ले रहे हैं, आप ट्रांजैक्शन जो कर रहे हैं, परचेज़ कर रहे हैं, पहले तो देखें कि जिससे आप ले रहे हैं, जिससे आप परचेज़ कर रहे हैं, वो उसका उसी का टाइटल है। यानी कि वो मकान, वो दुकान, वो अराजी, वो पार्टिकुलर नंबर हस्से से जो आप तादादी जितना भी ले रहे हैं, 1 कनाल, 2 कनाल, 4 कनाल, आप पहले ये चीज़ देखें कि उस खिवट में, उस हस्से में उसका टाइटल भी है, वो मालिक भी है। तो पहले आपने कागज़ात देखें ना। अक्सर ऐसा होता है कि आप एकदम इकरारनामा लिखना शुरू कर देते हैं कि हमारे दरमियान ये माहिदा तय पाया है, और आप आधी रकम भी ट्रांसफ़र कर देते हैं, उसे दे देते हैं। लेकिन क्या आपने ये भी देखा है कि ये मालिक भी है उस अराज़ी का? क्या आपने वो डॉक्यूमेंट्स भी देखे हैं, रिकॉर्ड माल परखा, देखा? तो सबसे पहली बात ये चीज़ आपने इस चीज़ को अंडर एस्टिमेट नहीं करना। सबसे पहले आपने ये चीज़ नोट करनी है कि जो चीज़ पार्टिकुलर मैं इस बंदे से ख़रीद रहा हूँ, वो उसका टाइटल भी इस शख्स का है या नहीं। पहली बात तो ये। दूसरी, अगर आप कोई प्लॉट ख़रीद रहे हैं या फिर आप कोई मकान ख़रीद रहे हैं, या फिर आप यूँ समझें कि मैं मिसाल देता हूँ कि आप कोई अराज़ी ख़रीद रहे हैं, किसी नंबर हस्से से, किसी पार्टिकुलर खिवट से या किसी हस्से से पार्टिकुलर एरिया, 1 कनाल, 1 मरला, 2 कनाल ले रहे हैं, आप ख़रीद रहे हैं। तो सबसे पहले आप पर जो ज़िम्मेदारी आयद होती है कि आप मौके पर जाएँ। मौके पर जाकर इंस्पेक्शन करें, इंस्पेक्ट करें उस अराज़ी को। आप जाके देखें कि मौके पर इसी शख्स का कब्ज़ा है। हो सकता है, अक्सर ऐसा होता है ना कि शरीके खाता होते हैं, 2, 4, 5, 10 शरीके खाते हैं। एक खिवट के अंदर अगर 10 शरीके खाते हैं या 20 शरीके खाते हैं, तो उस नंबर हस्से में वो मालिक जिसे आप प्रॉपर्टी ले रहे हैं, वो मालिक तो है, लेकिन क्या मौके पर उसका कब्ज़ा मौजूद है? दैट इज़ एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। अक्सर मैंने देखा है कि ऐसा होता है कि एक शरीके खाता वो अराज़ी बेच देता है और उसी नंबर हस्से से वो कब्ज़ा भी दे देता है। कब्ज़ा कैसे? ओरली, ज़ुबानी तौर पर बैनामा कर देता है, और बैनामा करने के बाद जिसको वो बैनामा देता है, वो आकर चेक करता है, जब मौके की इंस्पेक्शन करती है, जब मौके पर आता है कब्ज़ा लेने, तो देखता है कि मौके पर तो ऑलरेडी कोई थर्ड पर्सन काबज़ है, यानी उसी का कोई शरीके खाता काबज़ है। तो एक हस्से के अंदर, एक खिवट के अंदर मुख्तलिफ शरीके खाता काबूज़ होते हैं। उस हस्से से, जिस हस्से से आप वो प्रॉपर्टी ले रहे हैं, उस हस्से में उसका भी हिस्सा बनता होगा जिससे आप परचेज़ कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है उसका कब्ज़ा मौके पर मौजूद ना हो। तो ये भी चीज़ आप तसल्ली कर लें मौके पर आकर कि इसका कब्ज़ा मौजूद है या नहीं। दूसरी बात, आप जब वो बैनामा फॉर एग्ज़ाम्पल जब लिखवाते हैं, तो आप उसमें पूरी जो है ना वो प्रॉपर्टी की डिस्क्रिप्शन लिखवाएँ कि इस प्रॉपर्टी के शुमाल में क्या है, जनूब में क्या है, मशरिक़ में क्या है, मगरब में क्या है। शुमाल में किसका घर है, क्या जो है वो हैयत है प्रॉपर्टी की, क्या नेचर क्या है, उसकी पूरी जो डिस्क्रिप्शन या जिसे आप कह सकते हैं स्पेसिफिकेशन आपने वो लिखवानी है। दैट इज़ एन वेरी इंपॉर्टेंट। आगे जाकर आपकी नस्लों को इससे मैं कहता हूँ कि फ़ायदा पहुँचेगा, वरना वो भुगतना पड़ेगा, क्योंकि बीइंग एन एडवोकेट मैं बहुत सारे रोज़मर्रा के मामला देखता हूँ, ऑब्ज़र्व करता हूँ कि आगे जाकर कितना मामलात होते हैं। फिर आपने क्या करना है इसके बाद? एक तो ये हो गया कि आपने मौके पर उसका कब्ज़ा देखना है या नहीं। फिर दूसरा ये भी कि डॉक्यूमेंट देखना है कि इसका ये टाइटल भी है या कि नहीं, ये मालिक भी है या नहीं। फिर आपने ये देखना है कि अ, इस प्रॉपर्टी की जो स्पेसिफिकेशन है, इसकी मैंने जैसे बताया कि शुमाल, जनूब, मगरब, मशरिक़, मगरब में आपने सारी डिस्क्रिप्शन लिखवानी है। उसके साथ-साथ आपने क्या करना है? उसके साथ-साथ आपने क्या करना है? एक और ही बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ कि आप जब प्रॉपर्टी ख़रीदो तो उस मौके पर जाकर तहसीलदार को लेकर जाएँ, पटवारी को लेकर जाएँ, उस प्रॉपर्टी का तख्तीमा कटवाएँ, यानी डिमार्केशन जिसे हम कहते हैं। रिसेंटली मैं केस एक देख रहा था, मैंने खुद इस चीज़ को ऑब्ज़र्व किया कि एक केस चल रहा था,
کافی سال پہلے ایک شخص نے اپنی زمین سے 4 کنال یا 6 مرلے اس طرح کا کچھ کیس تھا کہ اس کا یہ موقف تھا کہ میں نے 6 مرلے اس کو فلاں جگہ سے دیے تھے پرچیزر کو، لیکن یہ آ کر یہاں پر جو ہے نا وہ دکانات تعمیر کرنا شروع ہو گیا ہے سڑک روڈ کے نزدیک. تو اس وقت میں نے یہ چیز نوٹ کی کہ اگر تتیمہ کاٹا ہوتا تو تتیمے میں یہ ہوتا ہے کہ پراپرلی وہ بتاتا ہے، نقشہ جو بنا ہوتا ہے تتیمے میں کہ فلاں کتنے ایریے پر قابض ہے، فلاں کتنے ایریے پر قابض ہے. وہ تتیمہ کاٹ کے آپ کو دیتے ہیں کہ فلاں نمبر حصے سے اس ایریے تک اس جگہ پر جو ہے نا اس پرچیزر نے اس جگہ کو پرچیز کیا ہے، اس جگہ کو خریدا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے تتیمہ کاٹا ہوا. اب وہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ شخص کہنے لگا، جس نے مدعی جو پلنٹیف ہے، اس نے کہا کہ میں نے روڈ کے اوپر جو سائڈ ہے، بیک سائڈ ہے، اس سے یہ 6 مرلے جو ہے اس کو رقبہ دیا، لیکن یہ اب روڈ پہ آ کر کمرشل ایریا میں آ کر جو ہے نا دکانات تعمیر کرنا شروع ہو گیا. تو اب ظاہر سی بات ہے یہ مدعی کی بھی میلافائڈ انٹینشن ہو سکتی ہے کہ اب وہ ظاہر سی بات ہے سمجھ رہا ہوگا کہ سڑک کے نزدیک تو بڑی قیمتی اراضی ہے، تو اب اس کو جو ہے نا یہاں پر تو میں اگر دکانات تعمیر کروں گا تو میرے تو وارے نیارے ہو جائیں گے. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ آپ ہمیشہ تتیمہ کٹوائیں موقع پر جا کر، پٹواری کو لے کر، تحصیلدار کو لے کر. اب اس کے بعد ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز کہ جب آپ پراپرٹی خریدیں، جب آپ اراضی خریدیں تو اس کی نسبت نان انکمبرنس سرٹیفکیٹ حاصل کریں. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ پٹواری کے پاس جائیں گے، آپ جس کھیپ سے، جس حصے سے، جس بندے سے وہ زمین لے رہے ہیں، تو وہ اس نسبت پٹواری آپ کو سرٹیفکیٹ جاری کر کے دے گا. وہ فرد انتخاب جب جاری کرے گا، اب اس کے بعد وہ آپ کو سرٹیفکیٹ، یہ ایسا ہوتا ہے سرٹیفکیٹ جس میں یہ لکھا ہوتا ہے، جس میں یہ جو ہے اس کی نسبت تصدیق ہوتی ہے کہ یہ جو اراضی ہے جو بندہ بیچ رہا ہے، یہ اراضی نہ ہی رہن ہے، نہ مارٹگیج ہے، نہ عدالت میں کسی قسم کا کوئی اس اراضی کی نسبت سٹے موجود ہے. یعنی یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اگر آپ پراپرٹی پرچیز کرتے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، اب فار ایگزامپل وہ پراپرٹی آلریڈی رین میں ہے یا لیز میں ہے، یا کسی نے یہ اس پراپرٹی کی نسبت آلریڈی کسی عدالت میں جو ہے نا وہ کیس لٹیگیشن چل رہی ہے، تو آپ کو اس نسبت پتہ ہونا چاہیے. اور پھر آپ ویجیلنٹ ہونا پڑے گا، آپ کو پٹواری کے پاس جانا پڑے گا اور اس سے یہ سرٹیفکیٹ حاصل کرنا پڑے گا، نان انکمبرنس سرٹیفکیٹ، جس میں یہ تصدیق ہوگی اور تحصیلدار کے سگنیچر بھی ہوں گے. اس نسبت افرمیشن ہوگی کہ اس پراپرٹی کی نسبت نہ ہی کوئی کسی قسم کا سٹے موجود ہے اور نہ ہی کسی قسم کا جو یہ پراپرٹی لیز ہے یا مارٹگیج ہے، وہ یہ اس چیز نسبت کلیئر کر دے گا اور یہ سرٹیفکیٹ آپ کو جاری کر دے گا کہ یہ پراپرٹی کسی قسم کی جو ہے وہ باہر سے جو ہے وہ آزاد ہے اور آپ اس پراپرٹی کو سیل آؤٹ کر سکتے ہیں یا پرچیز کر سکتے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. دوسری ایک اور چیز آپ نے دیکھنی ہوتی ہے کہ جب آپ پراپرٹی خریدو، فار ایگزامپل میں نے اپنی پراپرٹی 1 کنال کسی ایک شخص کو دی، بینامہ دی، پھر اس نے آگے کسی دوسرے شخص کو بینامہ دے دی، پھر آپ وہ شخص ہو جو اس تیسرے بندے سے وہ پراپرٹی لے رہے ہو، وہ اراضی لے رہے ہو، تو آپ ہمیشہ دیکھیں کہ یہ جو جس شخص سے میں پراپرٹی لے رہا ہوں، جس شخص سے یہ میں اراضی لے رہا ہوں، اس نے پہلے کس سے لی، پھر اس سے پہلے کس سے لی. تو یہ سارے جو ڈاکیومنٹس ہیں، بینامہ جات ہیں، وہ آپ کے پاس ہونے چاہیے، آپ کے پاس موجود ہونے چاہیے. آپ کے پاس اپنی پراپرٹی کی نسبت جو جتنی بھی ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں ریسنٹلی پاسٹ میں، آپ کے پاس سارا ریکارڈ موجود ہونا چاہیے. تو یہ کچھ بنیادی چیزیں میں نے سمجھا کہ آپ کو بتا دوں کہ جب بھی آپ پراپرٹی خریدیں تو ان بنیادی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ ہمیشہ پراپرٹی پرچیز کریں. ادروائز آپ کو اس کے بہت بڑے جو ہے وہ کانسیکوینسز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. تو جیسا کہ عدالتوں میں پارٹیز لٹیگیشنز کرتی ہیں اور لٹیگیشن کر کر بہت سارے معاملات سالوں سال وہ چلا جاتے ہیں، چھوٹی سی آپ کی غلطی کی وجہ سے وہ اگلی آپ کی نسلوں کو وہ بھگتنا پڑتا ہے. تو اس معاملے میں آپ کو چاہیے کہ آپ ویجیلنٹ رہیں. ہوپس ہو کہ آج کی ویڈیو سے آپ کو ایک بہت فروٹفل جو ہے وہ لیکچر اور ایک سبق حاصل ہوا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.